अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद। कुरानी अरबी सीखे आसान और तेज रफ्तार तरीके से लेवल 2 एलिमेंट्री लेवल, जिसमें हम पढ़ रहे हैं लफीफे मकरून। लफीफे मकरून की मुजारिस की गिरदान हमने पढ़ ली, यगवी, तगवी। और इसमें दो तीन तरह के अल्फाज थे। पहले लफ्ज वो अल्फाज के जिनके सिर्फ आखिर में हरकत हज़फ होती है, वो यगवी, तगवी, अगवी, नगवी और यद और यरमी का कायदा लगता है। तो तकरीबन नाकिस के तमाम अब्वाब के इन 5 युग में यही कायदा होता है और इसी तरीके से तब्दीली। दूसरे नंबर पर 6 अल्फाज वो थे जिनमें कोई तब्दीली नहीं होती, जिनमें 4 तस्नीय के, 2 जमा मुअन्नस के थे। जहां पर भी हो नाकिस यावी हो, याई हो, वावी हो, कोई तब्दीली नहीं होती। इसके अलावा 2 सीगे और थे, जमा मुजक्कर और वाहिद मुअन्नस का सीगा, जिनमें तब्दीली थोड़ी ज्यादा होती है। उसमें इंतकाल हरकत भी होती है, हस्फ हरकत नहीं होती। नकल हरकत होती है, हरकत मुंतकिल होती है, फिर उसके बाद इल्तिका साकिनैन का कायदा लगता है और एक हरफ हज़फ होता है। यानी उनमें इंतकाल हरकत प्लस हस्फ हरकत दो कवानीन जारी होते हैं, और वो 3 सीखे हैं, जमा मुज़क्कर यगवूना, जमा मुज़क्कर तगवूना और वाहिद मुअन्नस तगवीना। ये नाकिस का कोई भी गिरदान हो, उसमें ये 3 अल्फाज में यही तब्दीली होती हैं। यानी जमा मुज़क्कर मुखातब, जमा मुज़क्कर गायब और वाहिद मुअन्नस में, कि एक तो हरफ की हरकत मुंतकिल होगी, और दूसरा जिस हरफ की हरकत मुंतकिल होगी वो हज़फ भी होगा, यानी इल्तिका साकिन का। तो ये हम पिछले सबक में पढ़ चुके हैं। आज हम आगे चलते हैं। अमर की गिरदान हम पढ़ चुके हैं। अमर क्योंकि बिल्कुल एज इट इज मुजारे से बनता है, और उसमें जो तब्दीलियां हो चुकी होती हैं अमर में भी तकरीबन वही होती हैं, जैसे तगवी, तगवियाने, तगवूना, तगवीना, तगवियाने, तगवीना। तो अमर और नही की बिना जो है बनावट, और उसको बनाए नहीं से जाता है, और वो तरीका भी हमने सीख लिया है। ये कैसे कि अलामत मुजारे को हटा दिया, शुरू में हमजा वसिया ले आए, तो एक वे, और यहाँ सिंगुलर लफ्ज है उसको या को जब कर दिया। बाकी 4 अल्फाज में नून को जब कर देते हैं, जैसे तगवियाने, तगमूना, तगवीना, तगवियाने। और ये आखिरी में कोई तब्दीली नहीं होगी। तो अब आप देख लें, एक वे ये यहीं से, एक वे या एक वो, एक वे एक वो में और कोई नहीं हुई, सिर्फ नून गिरा है। बाकी जो तब्दीली होनी थी हम मुजारे में हो चुकी है। आज हम जो है, हमारा सबक शुरू हो रहा है गाविन इसम फाइल और इसम मफूल से। गाविन, चाहे नाकिस से वावी हो, चाहे नाकिस से याई हो, सब में इसमें एक ही तरह की तब्दीली है। चाहे दाइन हो, चाहे गाविन हो, चाहे खाशियन हो, चाहे रामिन हो, कोई भी नाकिस से याई या लफीफ मकरून, यानी नाकिस से याई, नाकिस से वावी, लफीफ मकरून, लफीफ मफरू, 4 अबवाब के इसम फाइल के लफ्ज में जो आज हम कर रहे हैं, पीछे भी तमाम में वही, और एक बे लफीफ मफरूक आगे आएगा उसमें भी इसी तरीके से। तो गौर से दिखेगा, गोया कि हम पिछले असबाब को रिपीट भी कर रहे हैं और आने वाले सबक भी आज पढ़ रहे हैं। गाविन, गावियान, गावूना, गावियतुन, गावियतान, गावियातुन। गाविन कैसे बना है? असल था गावियुन। दो तरीके इसके हमने पढ़े थे। एक ये कि बाद सरफी कहते हैं कि या को डायरेक्ट अज़फ किया और उसके बदले में वाव पर तनवीन ले आए, तो गावियुन से गाविन हो गया। ये डायरेक्ट वाला कायदा है कि एक को अज़फ किया, उसके अल्टरनेटिव में उसको अज़फ करने के बाद जो है वाव के नीचे, और ये नाकिस में आखिरी हरफ को अज़फ कर दिया जाता है। ये एक कायदा है। दूसरा ये था कि नहीं, हम इसको डायरेक्ट हज़फ नहीं करते, बल्कि प्रॉपर एक जो कायदे हमने पढ़ लिए हैं उनके जरिए से तब्दीली करते होते हुए लाए। तो उसको एक मर्तबा देख लीजिएगा कि वो तब्दीली कैसे हुई, और गौर से दिखेगा। इसमें फाइल, चाहे वो चारों अबवाब में से किसी से भी हो, नाकिस से वावी हो, नाकिस से याई हो, लफीफ मकरून हो, लफीफ मफरूक हो, चारों के चारों किस्म के अफ़ाल के अकसाम में से किसी में भी फाइल की तब्दीली या फाइल में जो कायदे लगते हैं वो एक ही तरीका है। असल में ये क्या था, एक दफा इसको देख लेते हैं कि गाविन, असल में था गावियुन, गावियुन। जैसे कि पहले मैंने आपको बताया कि एक तरीका ये है, और ये सर्फ के उसमें से है, कि ये जो आखिरी लफ्ज है, ये या, इसको हज़फ करके इसके बदले में यहाँ तनवीन ले आए, तो ये गाविन बन गया। ये डायरेक्ट वाला तरीका है। इस तरह दाइन असमें था दाई वन, और ये था रा
वी युन। तो एक तरीके के मुताबिक ये जो यहाँ पर वाव है और यहाँ या है, इसको हज़फ कर दिया। इनके हज़फ करने के बाद इनको तनवीन दे दी, इसको कहते हैं तनवीन इवज़। वह कि एक हरफ को हज़फ करके उसके बदले में हमने तनवीन दे दी, तो ये बन गए गाविन, और ये बन गया दाइन, और ये बन गया राविन। और इसमें वो पहला तरीका डायरेक्ट वाला किया कि आखिरी आखिरी हरफ को हज़फ करके उसके बदले में तनवीन दे दी। ये एक कायदा है, बाज इस तरीके से करते हैं, लेकिन ये बहुत कम है। और दूसरा जो तरीका है उसकी तरफ आ जाते हैं, जिससे असल जो है इन अल्फाज में अक्सर किताबों में जो की जाती है। हम असल उस बात की तरफ आते हैं। अब हमारे पास है दाइन। सबसे पहले तो हम आते हैं कि दाइन असल में क्या था। तो अब पहली बात जो है कि इनके आप असल एक दफा लिख लेते हैं कि गाविन असल में गावियुन, गावियुन। इस तरह से ये है दायुन, और ये है रादियुन। और एक स्टेप और ले लेते हैं, इनमें से दाइन में एक कायदा लगा के इसको भी हम दायुन कर देते हैं। और कायदा आपको मालूम होगा दायुन का, कि वो कसर के बाद आ जाए तो वो या से बदल देती है, बदल जाती है। अब आ जाते हैं कि यहाँ कौन सा कायदा हुआ। अब सबसे पहले गावियुन को देखिएगा। गावियुन में यहाँ या, और आपको यदुन यरमी का कायदा मालूम होगा तीन शराइत के साथ, कि वाव और या लफ्ज के आखिर में हो, नंबर दो उस पर पेश या जेर हो, और यहाँ इन तीनों पर पेश है, और नंबर तीन उससे पहले भी जेर या पेश हो। तो यहाँ या है, यहाँ पर भी अब या बन गई, यहाँ पर भी अब या बन गई। ये लफ्ज का आखिर है, बिल्कुल ठीक है। दूसरे नंबर पर इससे पहले जेर है, ये भी शर्त पूरी हो गई। तीसरी के इन तीनों जगहों में या पर पेश है, लिहाजा यदु के कायदे से इन तमाम जगहों में हम इस तनवीन को इन पर जो हरकत पेश किया उसको हज़फ कर देंगे। लिहाजा अब हम पहला काम ये करते हैं कि इनसे गोया कि इनमें तनवीन के साथ जो ये एक एक जो पेश है वो इसकी हरकत की है, उसको हम हज़फ कर देते हैं। अब उसको जब हज़फ कर दिया तो असल हरकत इनकी हज़फ हो गई। तो अब गोया कि यहाँ ये है। तो अब गोया कि अब हमारे पास ये लफ्ज जो बचा है वो ये बचा है गा वी। यहाँ पर जो हरकत थी उसको हमने साकिन कर दिया, और अब ये तनवीन की जो सूरत थी ये अपनी असल हालत में आ जाएगी नून साकिन की। और ये हम पहले पढ़ चुके हैं कि नून तनवीन असल नून साकिन है। ये बात, ये कायदा ज़हन में रखिएगा। दो जबर की शक्ल में हो, या दो जेर की शक्ल में हो, या दो पेश की शक्ल में, तनवीन किसी में हो, ये असल में होती है नून साकिन। तनवीन दो जबर दो जेर दो पेश किसी भी शक्ल में हो, असल में होती है नून साकिन, असल उसकी शक्ल ये है। लेकिन उरूफ के आखिर में उसको तनवीन की शक्ल में लिख दिया जाता है। लेकिन जब तनवीन की शक्ल में मुमकिन ना हो तो अपनी असली हालत में आ जाएगी। अब क्योंकि या साकिन हो गई, या पर जो हरकत पेश थी उसको अजब कर हमने अजब कर दिया, लिहाजा अब फिर तनवीन के लिए को वो सूरत मुमकिन नहीं थी, तो अपनी असली हालत में आ गई। अब जब वो असली हालत में आई तो अब दो हरफ साकिन हो गए, या भी और नून भी। सेम यहाँ पर भी ये बन गया दा आइन, ये बन गया राजी। इन तीनों जगहों में हमने क्या किया, ये नून जो है वो नून जो तनवीन थी उसको अपनी असली हालत में लाए। मैं फिर दोबारा ये लिख लेता हूँ, ये बात ध्यान में रखिएगा। दो जबर हो, या दो जेर हो, या दो पेश हो, ये तीनों के तीनों जो है ये असल में नून साकिन। और ये अपनी, और ये जो है नून साकिन इन शक्लों में जाहिर होती है जब तक मुमकिन हो। और जब इन शक्लों में जाहिर, दो जबर दो जेर दो पेश की शक्ल में इसका इजहार मुमकिन ना हो, इसकी सूरत ना बन रही हो, तो फिर ये अपनी असली हालत में आ जाएगी। अब यहाँ इन तीनों जगहों में ये नून जो साकिन नजर आएगी वो जो असल तनवीन थी वो है, और यहाँ अपनी असली हालत में आ गई।
اب جب یہ اپنی اصلی حالت میں آ جائے گی تو یہاں یا اور نون دونوں ساکن، یہاں بھی یا نون دونوں ساکن، یہاں بھی یا نون دونوں ساکن. لہٰذا ہم نے کیا کیا، پھر ہم یہاں ایک سٹیپ اٹھا کر کے کیا کرتے ہیں کہ اس کو جو درمیان والی یا ہے اس کو حذف کر دیتے ہیں، کیونکہ دو حرف ساکن جب ہو گئے. جب دو حرف ساکن ہوئے، یا کو ہم نے حذف کر دیا. یا جی پہلے جو ہے اس کو ہم نے حذف کر دیا، تو اب شکل ہمارے پاس کیا آتی ہے لفظ کی، اس کو غور سے دیکھیے گا. اب یہاں حذف کر دی تو یہ ہمارے پاس لفظ یہ اس شکل میں آیا، غا ون. اب یہ نون ساکنی آ گئی. اب یہاں اس نون ساکن جو ہے، اس نے دیکھا کہ یار اب یہاں تو ممکن ہے کہ یہ اس حالت کے بجائے اس حالت میں آ جائے، کیونکہ اس کو آخری حرف پر یہاں زیر نظر آئی. لہٰذا پھر کیا کیا، اب اس کو دوبارہ اسی طریقے سے یہاں اس نون کو ادھر سے لپیٹ کے بالکل ادھر لے کے ادھر کسرے کی شکل میں لے آئے اور یہاں سے حذف کر دیا. تو یہ اب بن گیا غاوین. یہاں پر بھی ہم نے اسی طرح کیا کہ اس نون کو اب یہاں سے ہم لپیٹیں گے اور یہاں ہم لے آئیں گے. داعن بن رہا ہے، لیکن کریں گے کیا، کریں گے یہ کہ اب یہاں سے بھی اس نون کو یہاں سے ختم کریں گے اور اس کو یہاں شکل زیر کی دیں گے. اور اسی طریقے سے رازین میں بھی یہ بن گیا رازن. تو اب یہاں پر بھی ہم یہی کریں گے کہ اس نون کو یہاں سے ختم کر کے اس کو دو زیر کی شکل میں لیں گے. تو یہ بن گیا غاون، داعن اور رازن. اب اب لفظ یہ بن گیا غاون، تنوین آ گئی. یہ بن گیا داعن اور یہ بن گیا راغب. یہ صورت ہے پورے کے پورے اسم فاعل کی، چاہے ناقص واوی ہو، چاہے ناقص یائی ہو، چاہے لفیف مقرون ہو، چاہے لفیف مفروق ہو. اسم فاعل کی صورت ان کی یہی بنے گی تمام جگہوں میں. ایک دفعہ اس کو غور سے آپ دیکھ لیا کہ غاون، پھر اس میں دو صورتیں تھیں، دونوں صورتیں میں نے آپ کو بتا دی. لیکن اصل یہ ہے کہ پہلے یدو کا قاعدہ لگا دیا جائے، پھر یا ساکن ہو جائے گی، نون تنوین جو ہے وہ نون ساکن کی شکل میں چلی جائے گی. پھر نون ساکن جب یا حذف ہو جائے گی التقاء ساکنوں کی وجہ سے، تو پھر نون جو ہے وہ پر واپس آ جائے گی. تو یہ غاون، داعن، رازن یہ لفظ بن گیا ہمارے پاس. جی تو غاون یہ شکل ہے غاویانے. اب یہاں یا کو حذف کرنے کی کوئی شکل نہیں ہے، کیونکہ اس کے بعد الف نون ہے. تو وہ یا پہلے سیگے میں تو حذف ہوتی ہے، باقی سیگوں میں اپنی جگہ پہ ہے. غاون، غاویان، غاوون، غاویتن، غاویتان، غاویاتن. ہاں اگر ناقص یائی ناقص واوی ہوگا یعنی واو ہوگی، تو وہ واو آخری جو وہ یا سے بدل جائے گی، وہ دعائیہ کے قاعدے سے کہ جب بھی واو جو ہے کسر کے بعد وہ یا سے بدل جاتی ہے. تو باقی وہ قاعدہ ہوگا غاون، غاویان، غاوون یا غاوون میں. اور یہ جو جمع مذکر کا صیغہ تھا اس کی تبدیلی میں جو قانون جیسے لگے بالکل سیم ہے. یہ ہمارے پاس ہے یغونا، غونا، غونا، یہ بھی غو ہے اور یہ بھی غونا ہے، غونا. تو گویا کہ جمع مذکر کے جو دونوں صیغوں میں جو قاعدے جس طریقے سے لگے ہیں، اس فاعل کے اندر بھی یہ جمع مذکر کا جو صیغہ ہے اس میں سیم اسی طریقے سے قاعدہ لگتا ہے. غاونا اس میں تھا غاوی، واو کے نیچے زیر تو یونا تھا. تو جیسے وہاں پر یا کی حرکت منتقل ہو کر واو کو گئی اور یا حذف ہو گئی، سیم یہاں پر بھی غابونہ بھی ایسے ہوا. بلکہ ناقص واوی، ناقص یائی، لفظ مفروق، لفظ مقرون، چاروں افعال میں اسی طریقے سے تبدیلی ہوگی. ٹھیک ہے. کہہ رہے کہ جب سیدھے سیدھا طریقہ ہے تو اتنا مشکل کیوں بتانے کی ہے. وہ اس لیے بتا دیا کہ چلو ایک ٹیکنیکل چیز ہے وہ بھی سمجھنی چاہیے. جی اس کے بعد آگے اس مفعول مغوی، مغویان، مغویون، مغویت، مغویتان، مغویات. ناقص یائی اور لفیف مفروق میں جو ناقص یائی ہوگا، لفیف مقرون میں جو ناقص یائی ہوگا، اس کا اس مفعول اسی طریقے سے ہوگا جیسے ہم پڑھ چکے ہیں مغشیون اور سب میں. اس میں مغویون، مغویون سے وہ آخری جو واو اور یا ہے، واو کو یا سے تبدیل کر کے یا کا یا میں ادغام ہو جاتا ہے. اس مفعول سب کا ایک ہی ہوگا سوائے ناقص واوی کے. ناقص واوی مدعوون ہوگا،
हाँ, जवाजी तौर पर उसको भी शक्ल में पढ़ सकते हैं, मदईयुन पढ़ सकते हैं, लेकिन वो जवाजी है। मगवियुन, मगवियानी, मगवियून, मगवियतुन, मगवियतान, मगवियातुन। ये कायदा हम पढ़ चुके थे कि असल वाव थी, और जब भी नाकिस वावी, नाकिस याई, नाकिस वावी को थोड़ी देर साइड करते हैं क्योंकि उसमें जवाजी तौर पर है। नाकिस याई हो या लफीफ मफरूक नाकिस याई के साथ, और लफीफ मकरून नाकिस याई के साथ हो, उसमें यही होगा कि जब वाव है उसको या से तब्दील करके या का या में इदगाम कर देंगे। एक लफ्ज को सिर्फ 1 मिनट के लिए। अच्छा, अब हम बात करते हैं मगवियुन। मगवियुन में कायदा कौन सा लगता है? कायदा हमारे पास जो है उस कायदे का नाम है मर्दियुन का कायदा, ये कायदे का नाम है, ये है कायदा। और ये अकेला कायदा सारे काम कर देता है, ये अकेला कायदा सारे काम कर देता है। अब आ जाते हैं मगवियुन असल में क्या है। मगवूयुन, मगवूयुन है। और मर्जियन को भी लिख देते हैं, मर्जियन असल में था मरजूयुन। आसान कायदा है, मर्जियन का कायदे का नाम है। वो कायदा क्या करता है कि इस नाकिस से याई के इस मफूल में, नाकिस से याई के इस मफूल में आखिरी हरफ तो या है, उससे पहले जो वाव है जो अलामत इस मफूल की है, उसको या में तब्दील करके या का या में इदगाम कर देंगे। कायदे का नाम भी यही है, और इसमें लंबा चौड़ा कोई और चीज भी नहीं है, फंक्शन भी यही है। बस क्या है कि इस वाव को या से तब्दील करके या का या में इदगाम करके मा कबल कसरा दे देते हैं। तो गोया कि दो चीजें हैं, एक है हरफ को तब्दील कर देना या में, और फिर इदगाम करना, फिर हरकत को तब्दील करना। तो गोया कि हरफ भी तब्दील होगा, हरकत भी तब्दील होगी, दो चीजें होगी। हरकत भी तब्दील होगी, अरब भी। हरकत जमे से कसरे में तब्दील हो जाएगी, और अरब वाव से या में तब्दील हो जाएगा। बस ये काम है। तो मर्जियों के कायदे में दो फंक्शन है, एक है हरकत का तब्दील होना, दूसरा हर्फ का तब्दील होना। हरकत क्या होगी? ये जमे से, ये मगवू के वो जो पेश है, ये कसरे से बदल जाएगी, और ये वाव या से बदल जाएगी। तो इनमें इनको निशान कर देता हूँ कि जो जो तब्दीलियां होंगी, ये एक तब्दीली ये कसरे से बदल जाएगी, एक। दूसरा ये वाव जो है ये या से बदल जाएगी, ये दो तब्दीलियां। यहाँ पर भी ये जो जमा है ज़ात पर, इसको या से खत्म करके इसको जेर में ले आएंगे, और इस वाव को या से खत्म करके इसी की जगह एक और ये ले आएंगे। तो ये बन जाएगा मरजियुन, मरजियुन। दो या आ गई तो उसको हमने शद दे के लिख दिया। इस तरह मगवियुन। कितने काम किए हमने? दो किए। एक हरकत को तब्दील किया है जमे से कसरे की तरफ, दूसरा हरफ को तब्दील किया वाव से या की तरफ। तो मर्जियों के कायदे में दो काम हुए, एक तो जो है हरकत तब्दील हुई, दूसरा हरफ तब्दील हुआ। जहन में रखिएगा इंशाअल्लाह। और तमाम नाकिस याई के कोई भी लफ्ज इस मफूल हो, उसमें सेम इसी कायदे से इसी तरीके से तब्दीली हो। जी, तो मगवियुन, मगवियान, मगवियून, मगवियतुन, मगवियतान, मगवियातुन। अब आते हैं आगे कुछ किरदाने हैं, अगरचे वो आसान है, लेकिन एक नजर उनको देख लेते हैं। यहाँ कौन कौन सी गिरदान है? आप गिरदान देखते हैं, लम जाजमा, लम नासमा, माजी मजूल, मुजारे मजूल की गिरदान। तो मैं भी कोशिश करूंगा कि इस मुख्तसर वक्त में सब पर एक मरूर हो जाए। लम जाजमा तीन तब्दीलियां करते हैं। लम जाजमा मुस्बत माना को मनफी में तब्दील कर देता है। नंबर दो, अल्फाज में तब्दीली। कैसे? 5 अल्फाज में आखिर में जज्म देगा, और 6 सीगों में, ओ 2 सीगों में कोई तब्दीली नहीं करेगा। 5 सीगों में जज्म देगा, 2 सीगों में कोई तब्दीली नहीं की, और 7 अल्फाज के आखिर से नून को गिराएगा। ये बात ज़हन में रखिएगा। तो ये, और जो है माना को मुस्बत जमाना के लिहाज से माजी में ले जाएगा। लम यगब, गुमराह नहीं हुआ वो एक मत, माजी मजहूल, माजी का माना किया। अब क्या किया? लम यगवी, लम तगवी, लम अगवी, लम लगवी, लम तगवी, ये 5 अल्फाज हैं जिनके आखिर से हर्फ को हज़फ किया है। यदू के कायदे के तहत जो हर्फ साकिन था,
اب لم جازمہ کے، اور ہم نے کہا کہ امر کی بنا ہو، بنائے جائے، نئی بنائی جائے، یا کوئی حرف جازم داخل ہو جائے، تو یہ 5 سیغوں کے آخر میں جو کمزور حرف ہوگا واو الف یا وہ گر جائے گا۔ دوسری تبدیلی یہ تھی کہ تسنیہ کے 4 سیغے، 2 جمع مذکر کے سیغے، 4 اور 2 6 ہوگا، اور ایک واحد مؤنث کا سیغہ، یہ 7 الفاظ ہیں جن کے آخر سے نون کو گرائیں گے، اور جمع مؤنث کے جو 2 سیغے کوئی تبدیلی نہیں ہوگی، بالکل آسان ہے۔ لم یغوی، لم یغویا، لم یغوو، یغوونا تھا، مضارع میں اس کی تبدیلیاں ہم پڑھ چکے ہیں۔ لم تغوی، لم تغویا، لم تغوو، یہاں واحد میں صرف یا کو حذف کیا ہے۔ لم تغوو اسمت تغوونا، پیچھے اس کی تبدیلی پڑھ چکے ہیں۔ لم اغوی، لم نغوی، سیم اسی طریقے سے لم تغوی، لم تغویا، لم یغوینا، لم تغوی، یہاں سے نون کو گرایا ہے، اور تبدیلی بھی ہوئی ہے اس سیغے میں، مضارع میں گزر چکا۔ لم تغویا، لم تغوینا، کوئی تبدیلی نہیں، لم اغوی، لم نغوی۔ آگے آگے لن ناسبہ، جن 5 الفاظ میں لم جازمہ نے آخر میں حرف کو حذف کر دیا تھا، انہی 5 میں لن ناسبہ کی وجہ سے زبر آئے گی۔ دیکھیے گا، لن یغویا، لن تغویا، لن اغویا، لن نغویا، لن تغویا، اور باقی 7 سیغوں سے جس طرح لم جازمہ میں نون گری ہے یہاں پہ گرے گی، اور وہ 7 کون کون سے؟ 4 تسنیہ کے ہوئے، 2 جمع مذکر کے 6، اور ایک واحد مؤنث کا، ان میں نون گرے گی، جیسے لن یغویا، لن یغوو، لن تغویا، لن تغوو، 4 یہاں گئے، لن تغویا 5، لن تغوی 6، اور لن تغویا 7، اور 2 جمع مؤنث کے کوئی تبدیلی نہیں۔ معنی مستقبل میں چلا گیا منفی تاکید کے ساتھ، لن یغوی ہرگز گمراہ نہیں کرے گا یا گمراہ نہیں ہوگا وہ ایک مرد۔ اب آگے تھوڑی سی ماضی مجہول اور مضارع مجہول کی کتاب ہے، بالکل آسان ہے۔ کیا کیا ہے؟ غویہ، بس اپنے اس پیٹرن پر ہے، غویہ نوسرا کی طرح، کوئی تبدیلی نہیں ہوئی۔ غویہ غوو، یہ رزو کی طرح ہے، اس سیغے میں تبدیلی ہوئی، اصل میں غو وی یو، غو وی، واو کے نیچے زیر تو یو، قاعدہ وہی جو جمع مذکر میں جو قاعدہ لگا ہے یہاں تغوون میں، یغوون میں، اسی طریقے سے یہاں پر بھی 2 چیزیں ہوئی، ایک حرف منتقل، ایک حرف کی حرکت منتقل ہوئی، یعنی یا اسمدہ غو وی، واو کے نیچے زیر تو یو، یا کی حرکت منتقل کر کے واو دی، یا کو حذف کر دیا، غوو بن گیا۔ باقی اور کسی سیغے میں کوئی تبدیلی نہیں ہے سوائے ان 2 کے، غویت او، بلکہ ان میں بھی نہیں ہے، اسی میں نہیں ہے، ماضی مجہول میں صرف ایک لفظ میں تبدیلی ہے، غوو میں، بس باقی اور کہیں نہیں۔ آ جاتے ہیں مضارع مجہول۔ مضارع مجہول بالکل آسان ہے، یہ جیسے ہم نے پڑھا تھا یغوا، باقی مجہول کی گدانے، یغوا یغوا یعنی یغوون، جمع مذکر میں تبدیلی ہوئی ہے، لیکن یہاں معلوم والی نہیں، یغوون میں ہوئی ہے کالا کے قاعدے سے اور التقاء ساکنین، یغوون، جی، یغوون، اصل تھا یغوا یون، یا کالا کے قاعدے سے الف سے تبدیل ہوئی، پھر التقاء ساکنہ سے حذف ہوئی تو یغوون، تغوا تغوا یعنی تغواون، اغوا نغوا، تغوا تغوا یعنی یغوینا، تغوینا تغوا یعنی تغوینا، اغوا نغوا، باقی کوئی اور خاص ان میں قاعدہ نہیں لگا، بس یہ آخری آیات ہیں۔ ناقص لفیف مقرون کی مثالیں ہیں، اور بڑی زبردست ہے، غور سے دیکھیے گا، لفیف مقرون، غور سے دیکھیں، لفیف مقرون کی مثالیں ہیں، کتنی مثالیں ہیں۔ غوا یغوی الغوایت، ضرب یضرب سے گمراہ ہونا، ما ضل صاحب وما غوا، وما ضل صاحب نہیں گمراہ ہوا، گمراہ ہوا، وما غوا جی گم ہوا اور نہ گمراہ ہوا، غوا گمراہ ہونا۔ قوایت بھی اتقی لپیٹنا، ضرب یضرب سے ہے، والسماوات مطویات بیمینی، اور آسمان زمین لپیٹے ہوئے ہوں گے اس کے ہاتھ میں۔ شوا یشوی الشیء بھونا ہوا ہونا، نزاعت للشوا بھونا ہوا ہوگا۔ کوا یکوی الکیو، ضرب یضرب سے استری کرنا، کوا یکوی استری کرنا، فتقوا بہا جباہم، اور داغ دیا جائے گا ان کی پیشانی، یہاں تقوا استری کرنے کے معنی میں نہیں، یہاں داغنے کے معنی میں، کوئی چیز گرم کر کے نا جس سے کس چیز کو داغ لگایا جاتا ہے۔ ہوا یہوی الہوایت گرنا، ہوا یہوی، والنجم اذا ہوا، اور قسم ستارے کی جب وہ نیچے اتر جائے۔ آگے آگے لوا یلوی الروایت مڑنا،
لوا یلوی البا ضرب یزمرنا اذ تصعدون ولا تلوون علی احد، جب تم جی اس کے بعد ہے لوا یلوی مڑنا، آئیے یا آیا یہ سمے یس میں سے آخری دو حیے یا اور آئیے یا یہ دونوں جو ہے یہ لفیف مقرون کی مثالیں، اور دونوں یا ہی ہے، یعنی عین کلمہ بھی اور یہ دوسرا بھی آئیے یا آیا العیو تھکنا، فعینا بالخلق الاول، پس کیا ہم تھک گئے پہلی مرتبہ کس چیز کو پیدا کر کے کہ دوبارہ نہیں پیدا کر پائیں گے، حی یحیی الحی زندہ رہنا، وَيَحْيَى مَنْ حَيَّ عَنْ بَيِّنَةٍ، وَيَحْيَى اور زندہ ہوگا من وہ حیّ جو زندہ رہا عن بَيِّنَةٍ دلیل پر۔ تو یہ قرآن مجید میں جتنی بھی لفیف مقرون کی مثالیں تھی دے دی، کل مثالیں 16 تھی، 8 مجرد سے 8 مزید سے ہیں۔ قرآن شریف میں مجرد سے لفیف مقرون کی 8 مثالیں، 6 ضربہ سے 2 سامیہ سے، یہ ساری کے سارے جتنے الفاظ آئے تھے قرآن مجید میں لفیف مقرون کے وہ یہاں دے دیے، لہٰذا ان کو اچھے طریقے سے یاد کر لیجیے گا، 6 الفاظ ہیں، 8 الفاظ ہیں، غوایاوی، توایتوی، شوایشوی، کوایکوی، ہوایہوی، لوایلوی، عییایا، حییاحیا، دو آخری 2 سامعہ سے، غوایغوی گمراہ ہونا، توایتوی لپیٹنا، شوایشوی بھوننا گوشت وغیرہ، کوایکوی استری کرنا داغ لگانا، ہوایہوی گرنا، اور لوایلوی مڑنا، عییایا تھکنا، اور حییاحیا زندہ ہونا۔ انشاءاللہ اگلی کلاس میں لفیف مفروق پڑھیں گے۔ سبحانک اللہم و بحمدک و نشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و نتوب الیک۔ جی ہوم ورک ذہن میں رکھیے گا، ہوم ورک ایک دو الفاظ میں آپ کیجیے گا، ایک تو ماضی کے اندر وضو جمع مذکر غائب کا صیغہ ہے، اس کی تعلیل کیجیے گا کہ یہ اصل میں کیا اور کس طرح بنا ہے اور کیسے بنا ہے، کون سے حرف کون سی حرکت کیسی ہوئی۔ دوسرا یغوونا، اس کی طریقہ بنا کے کاغذ پر آپ وہ کیجیے گا تعلیل، کیسے کس طریقے سے ہوا۔ اس کے علاوہ 2 لفظ پرانی ہی دے دیتے ہیں، ایک جو ہے لم یغزو، لم یغزو جمع کا، اس کی تعلیل کی رہے، اور وہ ایک واحد مونس کا لم تغوی، 4 لفظ ہیں، ان کی آپ نے طریقہ اصل میں کیا تھے، پھر کیسے یہ بنے اور کیسے کیسے تبدیلی ہوئی، یہ آپ کر لیجیے گا۔ سبحانک اللہم و بحمدک۔